बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर, क्या हाल है, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, झंग की इशाल फातिमा 17 साल की फर्स्ट ईयर की तालिबा के साथ एग्जैक्टली हुआ तो हुआ क्या? उनकी आखिरी सीसीटीवी वीडियो तो सामने आ गई थी, जब 3 मुल्जिमान आते हैं, गाड़ी से उनको उतारते हैं, अस्पताल के अंदर लेके जाते हैं और बाद में पता चलता है कि भाई उनकी मौत वाक़ई हो गई। उनके वालिद साहब जो हैं वो कत्ल का मुकदमा दर्ज कराते हैं, जिसमें बाकायदा तौर पर जना बिल जबर यानी ज्यादती की दफा भी अब शामिल कर दी गई है। लेकिन अब इस सारे मामले के अंदर एक नया पहलू सामने लाने की कोशिश की जा रही है, या ये कहिए कि एक पहलू निकालने की कोशिश की जा रही है। और इस पहलू को समझने के लिए कि बेसिकली इशाल फातिमा के साथ एग्जैक्टली क्या हुआ, आपको एक बात बड़े गौर से समझने की जरूरत है। बात यह है कि जनाब, हमारे माशरे के अंदर जब भी कोई वाकया होता है ना, जब भी कोई अंधुनाक किस्म का एक सानिया अलमिया वाकया होता है, तो अलमिया ये है जनाब कि उस वाकये के अंदर अगर किसी की मौत वाकई हो जाती है तो सब मिलके ये तासुर देने की कोशिश करते हैं मुल्जिमान को बचाने के लिए कि भाई जो मरने वाला था ना, असल मुजरिम तो यही था, यही सारा कसूरवार था भाई, और वो इस दुनिया से चला गया। अब अपना वर्जन तो दे नहीं सकता, तो असल में सारा कसूर इसी का था। ये जो मुल्जिमान आपने पकड़े हुए ना, ये तो उस बेचारे के कहने पर चल रहे थे, सारे बेचारे हैं ये, इनसे हुआ है, लेकिन सारा कसूर इनका नहीं था, उसका सारा कसूर था। इस सारे मामले के अंदर, इशाल फातिमा के मामले के अंदर भी ये पहलू लाने की कोशिश की जा रही है। जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट के अंदर एक तो अचानक पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई और फिर उसमें कहा गया कि ज्यादती नहीं हुई, तब मुझे कोई हैरानी नहीं होती। जब मुझे यह पता चला कि भाई एक साबिक एमपीए ने 2 मुल्जिमान को अपने घर के अंदर पनाह दी हुई है और वही फिर पुलिस के हवाले कर आते हैं ताकि सीटीडी के हवाले ना लग जाएं, तब भी मुझे कोई हैरानी नहीं होती। अब जो जो इंकिशाफात किए जा रहे हैं, जरा गौर से सुनिएगा और फिर कमेंट सेक्शन में आपने अपनी राय का इजहार जरूर करना है। मैं आपको वो बात बता रहा हूं जो बाकायदा तौर पर कहा जा रहा है कि मुल्जिमान ने दौरान तफ्तीश एतराफ किया है। उन्होंने तो ये भी कह दिया कि भाई आप हमारा टेस्ट करवा लीजिए, मेडिकल टेस्ट करा लीजिए, हमने किसी किस्म की कोई ज्यादती नहीं की है। उन्होंने कहा आप करा लीजिए, और उसमें यह भी कह दिया कि भाई ये खातून, ये लड़की फर्स्ट ईयर की जो तालिबा थी, ये खुद से आई थी। अच्छा, मैंने जब पहली वीडियो बनाई थी ना, मैंने ये दावा ज़रूर किया था, क्योंकि मुझे जो इनके रिश्तेदार थे वहाँ से आप कह लीजिए कुछ मुझे पता चला कि दोनों आपस में अजनबी नहीं थे, खलीलुर रहमान और इशाल फातिमा। जो लोग ये कह रहे थे कि इशाल फातिमा को अगवा किया गया, एक अनजान ले जाया गया और वहां पर ज्यादती की गई, ऐसा कुछ नहीं था। इशाल फातिमा खलीलुर रहमान को जानती थी, ये अजनबी नहीं थे। अगर ऐसा होता तो इशाल फातिमा के जो वालिद साहब हैं वो एफआईआर में खलीलुर रहमान का नाम नहीं डलवाते। अब एग्जैक्टली हुआ क्या, एक सीसीटीवी वीडियो आई है जिसमें देखा जा सकता है एक वाइट कलर की एक ऑल्टो है, वो आती है और इशाल फातिमा उसके अंदर बैठ के जाती हैं। अब कुछ इंकिशाफात जो कि बयानात से जोड़े जा रहे हैं मुल्जिमान के, वो ये कह रहे हैं कि जनाब ये जब इशाल फातिमा आती हैं और खलीलुर रहमान इनको दुआ के घर से बकायदा पिक करते हैं, ये अपने घर से ये कह के निकलती हैं कि मैं दुआ के घर जा रही हूँ, और दुआ के घर से फिर इनको पिक किया जाता है, वहाँ से फिर एक दोस्त के घर ले जाया जाता है जो कि घर खाली होता है, उसकी चाबी खलीलुर रहमान के पास होती है, वहाँ पर ये चले जाते हैं। मनशियात वाला मामला होता है। इन दोनों की जो दोस्ती हुई थी वो लाहौर में डिफेंस के इलाके में एक बर्थडे पार्टी थी, और उस बर्थडे पार्टी में भी मनशियात का इस्तेमाल हो रहा था। और जब दोनों को पता चला कि दोनों का ताल्लुक झंग से है, तो दोनों के दरमियान कुर्बतें बढ़नी शुरू हो गई, यानी खलीलुर रहमान और इशाल फातिमा के दरमियान कुर्बतें बढ़नी शुरू हो गई और काफ़ी ज़्यादा कुर्बतें बढ़ती चली गईं। ये भी दावा किया जा रहा है कि जनाब इस वाक़े से एक हफ्ते पहले बाकायदा तौर पर ये एक हफ्ते तक घर से गायब थी, जिसकी एफआईआर इनके वालिद ने दर्ज कराई थी। ये मेरे इंकिशाफात नहीं है, ये तासुर देने की कोशिश की जा रही है। ज़रा सुनते जाइएगा, फिर आपको अंदाज़ा होगा कि क्या क्या हमारे माशरे के अंदर इन्वेस्टिगेशन के नाम पर होता है। अच्छा, फिर ये कहा गया कि एक हफ्ते तक गायब थी, इनके वालिद साहब ने एक रिपोर्ट भी दर्ज कराई, लेकिन जब ये वापस आ गई तो फिर उस रिपोर्ट पर कोई कार्रवाई नहीं है। आगे चलते हैं। हुआ ये कि जिस दिन ये अपने घर से निकली थी, खलीलुर रहमान ने इनको पिक किया, ये घर चली गई, शायद फ्राइडे का रोज़ था। उसके बाद ये बाकी लोग भी आ गए, उमैश भी आ गया, हसन भी आ गया और इसके साथ साथ हसीब भी आ गया। ये वहाँ पर बैठे रहे। फिर उसके बाद जो बाकी मुल्जिमान थे, ये किसी शादी की तकरीब को अटेंड करने के लिए चले गए। घर के अंदर खलीलुर रहमान और फिर इशाल फातिमा रह गई।
یہ کہا جا رہا ہے کہ ملزمان نے دعویٰ کیا. ذرا آگے سنتے جائیے. اچھا پھر یہ بتاتے ہیں کہ جب ہم واپس آئے تو ہم نے دیکھا کہ بھائی یہ دونوں کمرے کے اندر بہت تیز میوزک لگا کے ڈانس کر رہے ہیں، منشیات کا استعمال ہو رہا ہے. اچھا یہ جو اشال فاطمہ تھیں، یہ بائی برتھ جب ان کی پیدا ہوئی تھی تبھی یہ ڈائبٹس کی، مطلب آپ کہتے ہیں نا ذیابطس کی جو ہے نا پیشنٹ تھی. ان کو باقاعدہ انسولین دی جاتی تھی اور یہ بنا میڈیسنس کے نہیں رہ پاتی تھی. اگلے دن ان کی طبیعت خراب ہو گئی. یہ دعویٰ کر رہا ہے. ان کے ہاتھ پیر پھولنا شروع ہو گئے. ان کو سمجھ نہیں آیا کرے تو کیا کریں. انہوں نے کسی کو پکڑا اور پھر اس کو ڈرپ بھی لگوائی، لیکن ڈرپ سے بھی افاقہ نہیں ہوا. یہ سارے سمجھ لیں کہ گھر کے ٹوٹکے استعمال کر رہے تھے، خود سے ڈاکٹر بنے ہوئے تھے، خود سے اس کا علاج کرنے کی کوشش کر رہے تھے. اور یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ بھائی یہ ملزمان تو اس کو گھر چھوڑنا چاہتے تھے. یہ کہا جا رہا ہے بھائی، دعویٰ کیا جا رہا ہے، یہ انویسٹیگیشن کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں یہ آپ اندازہ لگا لیجئے کہ یہ تو ان کو گھر چھوڑنا چاہتے تھے. لیکن اشال فاطمہ کہتی تھی نہیں میں تو گھر نہیں جانا چاہتی، میں گھر جاؤں گی تو میرے گھر والے مجھے کیا کہیں گے، ٹھیک ہے، میرے بارے میں کیا کیا بات کریں گے. تو وہ کبھی بے ہوشی کی حالت میں تھی، پھر ان کی اچانک طبیعت خراب ہوئی، بالکل وہ مدہوشی بے ہوشی کی حالت میں چلی گئی. اب ان کو کچھ سمجھ نہیں آیا، یہ ان کو ہسپتال لے جانے لگے. پھر اس میں یہ دعویٰ کیا گیا کہ اچانک ان تین میں سے ایک بندے نے کہا کہ بھائی اس کو اس کی والدہ کے پاس چھوڑ دیتا ہے، فون کر کے بتا دیتے ہیں کہ آپ کی بیٹی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، کچھ نہیں ہوگا، ہم ان کو انہی کے والدہ کے گھر پہ چھوڑ دیتے ہیں. تو اشال فاطمہ کو اچانک سے ہوش آیا اور انہوں نے کہا نہیں بھائی میں گھر جاؤں گی تو میرے گھر والے کیا کریں گے، کام کرو مجھے ہاسپٹل لے چلو. پھر یہ ان کو ہاسپٹل لے کے جاتے ہیں. ہاسپٹل میں جا کے ان کا نام، ان کے والد کا نام درج کراتے ہیں اور اس کے بعد وہاں سے یہ فرار ہو جاتے ہیں. جس طریقے سے ملزمان کو اتنا معصوم بنا کے پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے نا، یقین جانیے مجھے ذرا سی حیرانی نہیں ہو رہی. ہمارے معاشرے کے اندر وکٹم بلیمنگ بڑی کامن ہے، بہت کامن ہے. اب آپ یہ دیکھیے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک تو پوسٹ مارٹم رپورٹ اچانک سے آ گئی، ٹھیک ہے، اس کے اندر اس طرح کا کوئی معاملہ نکل کے نہیں آیا. میرا آپ سے ایک سوال ہے، منشیات کی جو پارٹیز ہوتی ہیں پاکستان کے اندر بہت ساری جگہوں پر ہوتی ہیں، بہت ساری جگہوں پر یہ معاملات چلتے ہیں. وہ منشیات لینے کے بعد سب کہتے ہیں ٹھیک ہے بھائی میں اپنے گھر جا رہا ہوں تو اپنے گھر چلے جاؤ، ٹھیک ہے. مطلب ڈانس پارٹیز ہوتی ہیں، ڈانس پارٹی کے بعد وہ کہتے ہیں بیٹا تو اپنے گھر چلا جا، میں اپنے گھر چلا جاتا ہوں. یہ سب کچھ ہوتا ہے. ان لوگوں نے یہ بات تک کہی ہے کہ بھائی ہمارا میڈیکل ٹیسٹ کر لیجئے، ہم نے ایسا کچھ نہیں کیا. کس طریقے سے ان کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور بیچاری جو مر گئی ہے نا اسی کے اوپر سارا مدعا ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ بات درست ہے کیونکہ وہ سی سی ٹی وی ویڈیو موجود ہے، یہ آپس میں ایک دوسرے کو جانتے تھے. لیکن اس گھناؤنے جرم کے اندر جو گھناؤنا جرم ہوا ہے، ایک لڑکی کی جان گئی ہے، اس میں ان تینوں کا ملوث نہ ہونا، اس کو کس طریقے سے بہلا پھسلا کے سمجھا کے ادھر سے گھما کے ادھر سے گھما کے پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یار یہ ابھی تک اس پہ کوئی آفیشیل ورژن نکل کر سامنے نہیں آیا، لیکن اوبیسلی بہت سارے لوگوں کو یہ خبر دی گئی، بہت سارے لوگ اس پر بات کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ تو خود ملوث تھی، خود ہی وہاں پر جاتی تھی، کوئی زیادتی نہیں، اس کو تو گھر چھوڑنے کی کوشش کی جا رہی تھی لیکن یہ گھر نہیں جانا چاہ رہی تھی. وہ بیچارے کیا کرتے، وہ تو ہاسپٹل لے گئے، ہاسپٹل میں اس کو چھوڑ کے چلے گئے. اب آپ بتائیے آپ کی رائے کیا ہے اس سارے معاملے کے اندر. میں نے آپ کو وہ تمام باتیں بتائی ہیں جس کو سن کے مجھے حیرانی بھی ہوئی اور میں یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ ہمارے معاشرے کے اندر بڑا کامن ہے، یہ بہت کامن ہے. آپ کی اس پر کیا رائے ہے؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.